अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और साथियों, ये वीडियो एक मुहावरे ज़रूरत इजाद की माँ है, नेसेसिटी इज़ द मदर ऑफ इन्वेंशन के मुतालिक है। इस सीरीज़ के अंदर हम आपको मुहावरों, ज़रबुल मिसाल और कहावतों के ज़रिए आप तक मालूमात पहुंचा रहे हैं कि इन मुहावरों के मुतालिक कहानी क्या है और इनका मकसद क्या था और क्या है। कहते हैं कि ज़रूरत इजाद की माँ है, तो फिर बाप कौन है? बाप सरमायादार है और बहन भाई का मालूम नहीं। अलबत्ता इस इजाद ने आवाम की माँ बहन एक कर दी है। ज़रूरत अगर इजाद की माँ होती तो फिर इजादात के पैरों तले जन्नत होती, मगर इजादात ने आवाम को दोजख में धकेल दिया और इस धक्कमपेल आवाम को कोलों का बैल बना दिया है। बस साबित हुआ कि ज़रूरत इजाद की माँ नहीं, माँ कभी बेरहम नहीं हो सकती। तो क्या ज़रूरत इजाद का बाप है? लेकिन बाप भी बेरहम नहीं हो सकता, ये तो बाप है, बाप है। अब हम आपको इस कहावत के मुतालिक एक मज़मून पेश करते हैं, जिससे इस कहावत के मुतालिक मुकम्मल अहाता तो ना हो सकेगा, अलबत्ता ये एक इब्तिदा है। ज़रूरत इजाद की माँ है, ज़िंदगी का दारो मदार ज़रूरियात पर है। अगर ज़रूरत ना हो तो दुनिया के काम ठप हो जाएं। आए दिन कई ज़रूरतें पैदा होती रहती हैं। दरअसल हालात की तब्दीली से ज़रूरियात भी बदलती रहती हैं। अक्लमंदों के दिमाग ज़रूरियात को पूरा करने की नई नई राहें निकालते रहते हैं। इंसान तो दरकिनार बेज़ुबान और बेअक़ल, जानवर भी अपने लिए ज़रूरियात पूरी करने के लिए कोई ना कोई राह निकालता रहता है। प्यास से बेकल कौवे ने देखा कि कहीं बर्तन में कुछ पानी पड़ा है। बुतेरी कोशिश की, लेकिन पानी की सतह तक इसकी चोंच न पहुंच सकी। आखिर इजाद की माँ इसके आड़े आई, एक ढंग इसे सूझा, आसपास से कंकरियां चुनी और बर्तन में डाल दी। इस तरह पानी ऊपर चढ़ आया और कौवे ने प्यास बुझा ली। इससे साबित होता है कि ज़रूरत इजाद की माँ है। इस किस्म की कई कहानियां आपने बचपन में सुनी होंगी और आज अपने बच्चों को सुनाते होंगे। इल्म और साइंस की तरक्की ने आज हमें हैरत अंगेज़ इजादात से मालामाल कर दिया है। ये सब इजादें महज इत्तफाक का नतीजा नहीं, बल्कि मुद्दतों की दौड़ धूप और मेहनत का फल है। जूं जूं कोई नई ज़रूरियात पेश आती रही, इंसान ने इसे पूरा करने की गर्ज से हाथ पांव मारे, दिमाग पर जोर डाला और आखिर इस ज़रूरत को पूरा करने का नया तरीक़ा मालूम कर लिया। शुरू शुरू में जब खुदा ने इंसान को पैदा किया तो वो नंग धड़ंग बिन मानस था, जंगलों में, दरख्तों पर और गारों में ज़िंदगी के दिन गुजारता और मर जाता। खाने को दरख्तों के पत्ते थे और पीने को चश्मे और नदी नालों का पानी था। आग का इल्म इसे नहीं था, सूरज की धूप सेक कर सर्दी से बचता। आखिर जब शदीद सर्दी ने इसे परेशान किया, आफ्ताब की हिद्दत से तड़पने लगा, तो वो दरख्तों की छालों और जानवरों की खाल से अपने जिस्म को ढांपने लगा। जब बारिश, आंधी और ओलों ने सताया तो दरख्तों से उतरकर या गारों से निकलकर घास फूस के झोपड़े बनाए। फिर भूख मिटाने के लिए पत्तों के बजाय
اس نے پھل کھانے شروع کر دیے، پھر جانوروں کا گوشت کھانا شروع کر دیا، جانوروں کو مارنے کے لیے تیر کمان ایجاد کر لیا، آسمان سے بجلی گری، سوکھے سڑے پتے جل اٹھے، آگ کی تلاش شروع ہوئی، بالآخر چکناک یعنی مقناطیس کا پتھر مل گیا اور آگ جلانا سیکھ لیا۔ اور ضروری نہیں کہ اس نے آگ کو پتھر سے جلانا ہی سیکھا، ابتدا میں ہو سکتا ہے کہ جنگل میں خود ساختہ طور پر آگ لگ گئی ہو، جیسا کہ آج کل بھی لگ جاتی ہے، اور اس نے اس آگ کو سنبھال کر اس آگ سے آگ جلا کر محفوظ رکھا اور اپنا کام چلاتا رہا۔ نئی نئی ایجادات سے انسان کی فطری صلاحیتیں بیدار ہو گئی، دماغ روشن ہو گئے، عقل تیز ہو گئی، حوصلے بلند ہوئے اور نئی سے نئی ایجادات کے کواڑ کھل گئے۔ ترقی کرتے کرتے درختوں کی چھال اور جانوروں کی کھال کے بجائے روئی اور اون کے کپڑے زیب تن ہونے لگے، پتوں اور پھلوں کی جگہ اناج کی فصلیں پیدا کر کر پیٹ بھرنے لگا۔ یہ دور انسان کا وہ دور تھا جب انسان شکاری دور سے زراعت کے دور میں داخل ہوا۔ ابتدا میں تو وہ غذائی اجناس خود رو زراعت سے تلاش کرتا تھا اور بعد میں اس نے خود زراعت کی کاشت کرنا شروع کر دی۔ طرح طرح کے لذیذ کھانے ایجاد ہوئے، اس طرح گھاس پھوس کی جھونپڑی کے بجائے پختہ اینٹوں کے محل کھڑے کر دیے، اور جدھر دیکھو نظر اٹھاؤ کوٹیاں اور جنگلے جنت کے باغوں کا مقابلہ کر رہے تھے۔ جھونپڑیوں سے دیہات اور دیہات سے شہر پیدا ہوئے، اب لاکھوں انسان مل جل کر زندگی بسر کرتے تھے۔ جہاں نظر ڈالو چہل پہل ہے، بازاروں میں ہر وقت میلہ لگا رہتا ہے۔ انسان کی تہذیب کی ابتدا عراق یعنی میسوپوٹیمیا سے، مصر سے ہوتی ہے، اور انڈس ویلی یعنی دریائے سندھ کی وادی میں ہڑپا اور مونجو ڈارو کے کھنڈرات سے معلوم چلتی ہے۔ اس سے قبل انسان پکے مکانات میں نہیں رہا کرتا تھا، بلکہ غاروں اور کچے مکانات میں رہتا تھا۔ اب بار برداری اور سواری کے ذرائع پر دھیان دے، اشرف المخلوقات بھلا کیوں کر گوارا کر سکتا کہ اپنے سر پر بوجھ اٹھاتا پھرے۔ اس نے عقل سے کام لیتے ہوئے لکڑی کے تختوں پر بوجھ گھسیٹنا شروع کیا۔ اس تکلیف سے بیزار ہوا تو اس نے پہیہ ایجاد کیا۔ پہیے کی ایجاد تقریباً 3 سے 3500 سال پرانی ہے، اور اس سے اس نے چھکڑا اور رتھ ایجاد کیا، اور اس کے آگے اس نے اس پر جانور باندھنا شروع کیا، جس سے بیل گاڑی اور ٹانگے ایجاد کیے۔ مزید ترقی کی تو بائی سائیکل بنا لیا، موٹر کار ایجاد کر لی، ریل گاڑی اور ہوائی جہازوں تک نوبت آئی، جانوروں کی جگہ بجلی اور بھاپ کی قوت سے کام لیا، سمندر پار کرنے کے لیے جہاز بنا لیے، ڈبکتی کشتیوں کا بھی بازار گرم ہوا، آبشاروں سے بجلی پیدا کی، اس کی قوت سے مشینیں چلنے لگی، روشنی حاصل ہوئی، آبپاشی کے لیے ٹیوب ویل بن گئے، ایک جگہ سے دوسری جگہ پیغام بھیجنے کے لیے کبوتروں اور سانڈنی سواروں کا سلسلہ شروع کیا۔ لیکن جلد ہی ان کی جگہ ٹیلی فون اور تار ایجاد کیے گئے، اور پھر بیتار برقی اور ریڈیو وجود میں آ گئے۔ اب ایٹم کی قوت سے نامعلوم انسان کیا کیا عجوبات پیدا کرے گا۔ اب اس نے راکٹ ایجاد کیا ہے، جس سے منٹوں میں ہزاروں میل طے کرنا ممکن ہو گیا ہے۔ امریکن ہوائی باز خلائی جہاز میں بیٹھ کر چاند کی بھی سیر کر رہا ہے، جو یہاں سے 2.5 لاکھ میل دور ہے۔ اتنا فاصلہ
उन्होंने 3 दिन में तय कर डाला और 6 दिन के अंदर वापस भी लौट आए। इसी तरह ज़िंदगी के हर शोबे में इंसान ने हैरत अंगेज तरक्की की है और नई नई चीज़ें ईजाद की हैं। जो चीज़ें आज तकलीफ़ में शुमार होती हैं, कल को वही ज़रूरत बन जाती है। इस तरह इन ज़रूरियात की कोई हद नहीं और न ही ईजादात का कोई अंजाम है। दरअसल इस दुनिया की हदूद की कोई इंतहा नहीं और इंसान इसकी तहक़ीक में मसरूफ़ है और कुदरत के राजों को फाश करने पर तुला हुआ है। नतीजा वही ढाक के 3 पात है। इसरारे फितरत हुआ कितने ही मालूम कर लो, इंसान की पोजीशन फिर भी कुदरत के मुकाबले में हीच ही रहेगी। शुक्रिया।